बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आज के दिन के कर्टन रेजर से आगाज करें ना तो सर हुकूमत शदीद मुश्किल में है। पंजाब हुकूमत शदीद मुश्किल में, बड़ी अजियत बड़ी तकलीफ में। एक और वीकेंड इनका बर्बाद होने जा रहा है। आज सुबह से प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज होना है और आप देखिएगा, पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज में कितने लोग हैं, कितने लोग पहुंचे, कितने लोग नहीं पहुंचे, क्या है क्या नहीं। लेकिन आज ये सारा दिन ना ये सब चलना है। वफाक को भी एक वक्ता पड़ा हुआ, अच्छा खासा वक्त पड़ा। वजह क्या है जी? एक तो रावलपिंडी, इसकी एक अपनी सिग्निफिकेंस है, कोई शक नहीं। पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का हेडक्वार्टर है जी। ताकत का मंबा इधर पहुंचते हैं जी, इधर होते हैं रावलपिंडी में। और उधर इमरान खान साहब ने जलसे को बाकायदा मुलतवी किया और लियाकत बाग में उस जलसे को उन्होंने एहतजाज में तब्दील किया। और ना सिर्फ किया है बल्कि वो 28 सितंबर को वो जलसा मुलतवी किया गया था। तो एक क्या आओ रिहर्सल करें, फाइनल राउंड की रिहर्सल करते हैं और रावलपिंडी में एहतजाज करते हैं, ताकि मामलात जलसे की इजाज़त तो है नहीं, तो ज़रा एहतजाज पे लेके चलें। तो पंजाब हुकूमत ने अमन व अमान की सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए, अब चेक करें, चंद लोगों ने आना ना, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही होगा। इंटेलिजेंस इतलात कुछ और होती है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये होगा कि चंद लोगों ने आना है, चंद 100, 18, 20, 30, 40 हर बंदा लेके आएगा। लाइक इस तरह की कुछ चीज़ें थी, मगर ये प्योर शो है। प्योर शो है ये उधर का, रावलपिंडी का जी, और मुजाफात का डिवीजन, रावलपिंडी डिवीजन का। तो पंजाब हुकूमत ने ना घबराहट हो रही है, अमन अमान की सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए रेंजर्स के लिए वजारत दाखिला को खत लिखती है कि हमें रावलपिंडी की सूरत हाल बस सर, हजारी का भी अपना है, नमक का भी एक अपना मामला होता है ना, उसको हलाल करके भी रखना। तो उन्हें कहा गया कि यूं करें, तो उन्होंने कहा जी यूं करते रहे वजारत दाखिला, वो खत लिख दिया जी रेंजर से। वजारत दाखिला है मोहसिन नकवी साहब को, तो मोहसिन नकवी साहब पिंडी की सिक्योरिटी संभालेंगे इस एहतजाज के लिए, इस एहतजाज को रोकने के लिए, इसको काउंटर करने के लिए जो कुछ भी है। रावलपिंडी पुलिस के तमाम अहलकार और अफसरान की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं और मेरे पास ये खबर है सीसीओपीओ की तरफ से कि खिलाफ वर्जी करने वाले को नौकरी से निकाल दिया जाएगा। ये अहकामात है। यही नहीं जी, पूरे के पूरे रावलपिंडी में आज के लिए और कल के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई, यानी 4 या 4 से ज़्यादा अफराद भी एक जगह पे इकट्ठे नहीं हो सकते। और ये अहकाम 28 यानी आज और कल 29 सितंबर के लिए है, 144 नाफिज की गई है। हर किस्म के जलसे पे पाबंदी, जुलूस पे पाबंदी, एहतजाज पे पाबंदी, धरने पे पाबंदी, असले की नुमाइश पर पाबंदी, हर किस्म की पाबंदी। और पूरे डिवीजन में भी, अटक में भी यही है, दफ़ा 144 है, जेल में भी यही दफ़ा 144 है, चकवाल में भी यही दफ़ा 144 है। और अटक में तो रेंजर्स की 6 कंपनियां तैनात कर देंगी। अटक वजह बताऊं क्या है? क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब को इमरान खान साहब ने कहा था इस एहतजाज को भी तुमने लीड करना है, तो उन्होंने केपीके से आ जाना है। तो बहरहाल आज का दिन आ, हर लिहाज से इम्पोर्टेंट है। मैं तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को ऑब्जर्व करूंगा, बाकी तो लाइव इस चैनल के ऊपर चल ही रहा होगा कि क्या नज़र आ रहा है, एहतजाज की क्या पोजीशन है क्या नहीं। लेकिन बहरहाल यहाँ ये चीज़ है, नींदें बर्बाद है, सुकून मुस्तरब है। जेल में बैठा इमरान खान साहब, इनको पेन करता है, जितनी तकलीफ देने को दिल करता है उतनी तकलीफ देता है, जितना सुकून देने को दिल करता है उतना सुकून देता है। ये अपनी कानूनी और आईनी मामलात को आगे पीछे काजी फाइजा साहब को किस तरीके से क्या है क्या नहीं, ये सिर्फ उनके ऊपर काम करके ना अपना भरपूर गुजारा कर रहे हैं। यहाँ तो ये चीज़ हो गई थी। इधर एक और भी मामला है ना, आईनी तरमीम का मामला भी थोड़ा तेज़ी से आगे बढ़ा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वफ़द की ने जमीयत उलमा इस्लाम से के कामरान मुर्तज़ा साहब से फॉलो मुलाकात हुई, जिसमें सलमान अकरम राजा भी थे और वो तजावीज़ एक दूसरे के साथ शेयर हुई हैं कि क्या होना चाहिए क्या नहीं। तो ये सारी एक दिन पहले मौलाना फजल रहमान से परसों मुलाकात हो गई थी। अब पता चला गया तो उसमें डिसाइड होता है कि मुसवदा आप ज़रा मिल के बनाएंगे, ताकि बहसीत मजमूई अपोजिशन एक मुसवदा सामने पेश किया जाए और उसको बताया जाए कि क्या चीज़ पाकिस्तान के लिए बेहतर है क्या नहीं। लेकिन रात गए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफ्द पहुंचा जमीयत उलमा इस्लाम से, मौलाना साहब ने बुलाया कि वफूद आया, इट्स अनदर थिंग, मुझे इसका नहीं मालूम। लेकिन पीपल्स पार्टी का वफ्द नैयर बुखारी साहब, ये भी कानूनदान भी हैं, उनकी सरबराही में आया। नवीद कमर साहब उनके साथ थे, मुर्तज़ा वहाब बिलावल साहब के तर्जुमान है वो उनके साथ थे, श्री रहमान साहबा सीनियर सेनेटर है वो भी उनके साथ थे। तो बहरहाल मामला तेज़ी से चल रहा है, क्योंकि अक्टूबर का दूसरा हफ्ता यानी 10-12 तारीख तक इन्होंने इस मामले को समेटना ही समेटना है आईनी तरमीम के हवाले से, क्योंकि 25 तारीख को काजी फाइज साहब रिटायर हो रहे हैं। काजी फाइज साहब की रिटायरमेंट के कागज़ की स्याही को इस्तेमाल करने या खुश्क होने से पहले पहले ये तमाम चीज़ें कर दी है जी। और अब मैं आपको एक बात बताऊँ, मेरे और आपका क्या सोशल मीडिया भरा पड़ा है
اب تجزیہ کار کھل کے بول رہے ہیں، اینکر پرسنس کھل کے بول رہے ہیں کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ قاضی صاحب کی انڈرسٹینڈنگ سے نہیں ہو سکتا، کہ بغیر نہیں ہو سکتا، کیونکہ جو حکومت کہہ رہی ہے وہی قاضی صاحب کہہ رہے ہیں۔ جو دو جج تھے نا، جسٹس نعیم افغان صاحب اور جسٹس امین الدین، جنہوں نے الیکشن کمیشن کو کہا تھا کہ آپ کو سپریم کورٹ کے غیر آئینی اقدام پر عمل نہیں کرنا، یہ سب چیزیں بڑے طریقے سے ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد جس طریقے سے یہ کمیٹی تشکیل دی گئی، یہ سب کچھ جیسے ہوا، تو اب بند الفاظ میں تھوڑا کھل کھل کے کہہ رہے ہیں کہ یار کہیں نہ کہیں یہ پٹی سپریم کورٹ کے اندر سے تو کوئی نہیں پڑھا رہا کہ یوں کرو، یوں کرو، یوں کرو، تو اب یہ چیزیں تھوڑی کھل بھی رہی ہیں۔ تو بہرحال وقت تھوڑا ہے، 25 تاریخ سے پہلے پہلے، اور میں نے آپ کو بتایا شنگھائی تعاون تنظیم اس کے اجلاس ہونا ہے 16-17 تاریخ سے اسپیس ایکٹیویٹی شروع ہو جائے گی، تو وہ یہ تو اس سے پہلے پہلے انہوں نے کرنا ہے۔ تو بہرحال معاملات تیزی سے، اور ہر صورت یہ آئینی ترمیم انہوں نے لے کے آنی ہے۔ ایک طرف پی ٹی آئی کا احتجاج ہے، کریک ڈاؤن ہے، یہ سب چیزیں ہیں، وہاں دوسری طرف سیکٹری اطلاعات ہے پاکستان تحریک انصاف کے شیخ وقاص اکرم صاحب، جن کو حالیہ طور پر روح پسند کے بعد ابھی ذمہ داریاں ملی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنا عہدہ سنبھالنے کے بعد پہلی پریس کانفرنس کی کل، کہتے جیسی میں نے پریس کانفرنس کی 5 منٹ بعد میری فیملی کے پیٹرول پمپ سیل کر دیے گئے۔ شور کوٹ اور جنگ کے پولیس نے ہماری فیملی کے ٹرانسپورٹ کی، درج ٹرانسپورٹ کا کام کرتے ہیں، درجنوں ٹرانسپورٹ کی گاڑیاں ہیں وہ بند کر دی، اور پولیس ہمارے مختلف کاروباری جگہوں پہ جا کر کھڑی کر دی گئی ہے۔ یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے، پھر انہیں جو تھوڑا سا غصہ وصہ بھی ہوئے، لیکن پیغام یہی ہے کہ بھئی جو بھی عہدہ سنبھالے گا پی ٹی آئی کا، اس کو طاقت سے ہی نپٹنا ہے۔ مجھے تو اس کے علاوہ کوئی پیغام اس کریک ڈاؤن کے اندر نظر نہیں آیا۔ ادھر حکومت کل دوپہر سے یہ کلیم کری، باقاعدہ طور پر مین اسٹریم میڈیا کے اندر یہ خبر بھی چلائی گئی عادل بازئی والی، کہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ عادل بازئی، جن کا تعلق بلوچستان سے ہے، وہ ایم این اے منتخب ہے، اور انہوں نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ اور میری بھی پی ٹی آئی کے سینیٹر سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ مسلم لیگ نون ان کو اپنا ہی کنسیڈر کرتی ہے، لیکن اس پر عادل بھائی زائی صاحب نے تردید کر دی، اور بڑی سختی سے تردید کی۔ اس تردید کو بھی پاکستان تحریک انصاف فون کر رہی کہ عادل بازئی صحیح کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے کوئی سیاسی جماعت نون لیگ کو جوائن نہیں کیا۔ اب دیکھتے ہیں، پریشر بڑا ہے سر، میں آپ کو یہ بات بتا دوں، بڑا پریشر ہے، اور بازئی صاحب پر اس کی تردید تو کر رہے ہیں، اور بڑی سختی سے تردید کر رہے ہیں، لیکن آئینی ترمیم کے ووٹ کے دن پتہ چلے گا کہ ووٹ کس طرف ڈالتے ہیں۔ پورے تھروٹل کے ساتھ اس ٹائم دباؤ ہے، ڈو اور ڈائی سر، صرف حکومت کے لیے نہیں، حکومت کو سپورٹ کرنے والے جنہوں نے سپورٹ کیا ہے نا، ان کے لیے بھی زندگی اور موت کا مسئلہ۔ جی ہاں، ان افراد کے لیے بھی زندگی اور موت کا مسئلہ، کچھ افراد کے لیے بھی، ان کو اگر اقتدار میں یا پاور میں طول العمری ریکوائرڈ ہے نا، ترمیم لانی ہوگی، اس لیے ساری جگاڑیں لگ رہی ہیں۔ اچھا جی، ادھر پرائم منسٹر پاکستان صاحب کی جو تقریر تھی یونائٹڈ نیشن کی، میں نے کہا میں ذرا اس پہ تھوڑی بات کر لوں، کوئی شک نہیں، اچھا خطاب تھا جی۔ فلسطین پہ پہلے انہوں نے بات کی، عالمی دنیا کو تھوڑا جھنجھوڑا، کشمیر پہ بھی انہوں نے بات کی، اور پھر انڈیا کے ظلم و ستم کے اوپر بھی انہوں نے بات کی، فتنۃ الخوارج ٹی ٹی پی کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ کس طرح افغانستان سے ان کو کمک مل رہی ہے، یہ سب چیزیں تھیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم اس کے بعد خطاب کے لیے آئے تو اچھا خاصا شور ہوا، پاکستانی وفد اور پھر دیگر جو لوگ تھے انہوں نے واک آؤٹ بھی کیا، ایک سین بنا، ہیڈ لائنز بنی، خبریں بنی، یہ سب کچھ تھا۔ لیکن خبر تصویر کے ساتھ جو چل رہی کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کے نا وفد میں نا، ان کے صاحبزادے سلمان شہباز صاحب بھی موجود تھے، اور سرکاری وفد کے ہمراہ تھے، یونائٹڈ نیشن کے مین فلور پہ موجود تھے، خواجہ آصف صاحب، خالد مقبول صدیقی ایم کیو والے، عطا طارق صاحب وزیر اطلاعات، ان کے ساتھ وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے سلمان شہباز صاحب۔ اب نون لیگ کے اگر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سے بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی وہ ایز اے آبزرور گئے تھے، بھائی آپ کے پاس کوئی حکومتی عہدہ ہے نہیں، نہ آپ ایم این اے ہیں، نہ آپ ایم پی ہیں، نہ منسٹر ہیں، نہ ایڈوائزر ہیں، نہ کسی قسم کی کوئی مشیر ہیں، نہ ہی کوئی عہدہ ہے آپ کے پاس، اس کے باوجود اپنے آپ والد صاحب کے ساتھ یونائٹڈ نیشن کے ان اہم ترین سالانہ اجلاس کو آپ انجوائے کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں یہ آبزرور تھے، بھائی آبزرور تھے تو اوپر جا کے مچان پہ بیٹھو نا، آبزرور والی پوزیشن پہ آپ مین ڈیسک پہ بیٹھے ہو، مین وی آئی پی پوزیشن پہ بیٹھے ہو، جہاں یہ سارے بیٹھے، پرائم منسٹر کا یہ پورا پاکستان کا جہاں پف بیٹھتا ہے تو بیٹھے ہیں۔ تو سوشل میڈیا پہ یہ جواب
باقاعدہ طور پر مانگا جا رہا ہے وزیر اعظم شہباز شریف سے. اور یار تھوڑی احتیاط ہی کر لو، ہم تقریر کی تعریفیں کریں، ہمیں کرتے رہنے دیتے یار. یہ پتہ نہیں کیوں کرتے ہیں. ہارڈ لک ہے ان کی، بد قسمت ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی